प्यारे दोस्तों, आज हम आपको वाकया सुनाने वाले हैं गौसे आजम और ईरान की एक हसीन औरत और जिन का। प्यारे दोस्तों, आखिर वो औरत ऐसा क्या काम करती थी जो जिन उस औरत पर आशिक हो गया। वो जिन इतना जिद्दी था कि उस औरत को छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा था। किस तरह से उस जिन से उस औरत को छुटकारा मिला, ये सब कुछ जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, ईरान के शहर में एक शख्स अपनी बीवी के साथ रहा करता था। उसकी बीवी इंतहाई खूबसूरत थी और उसके हुस्न के वहाँ हजारों दीवाने थे। शादी से पहले उस औरत के बहुत सारे आशिक थे और उसके नसीब अच्छे थे कि उसकी शादी एक निहायत ही नेक इंसान से हो गई, जो कि इज्जतदार और गैरतमंद था। अब शोहर चाहता था कि उसकी बीवी को कोई गैर मर्द न देखे और बीवी अक्सर बाहर निकलती थी और शोहर की बात न मानती थी। उसका शोहर उसे समझाता कि नामहरम सिर्फ इंसान मर्द नहीं होते बल्कि जन्नत मर्द भी होते हैं। और देखिए, आपके जो बाल हैं ये निहायत ही खूबसूरत और हसीन हैं और आपकी आंखें बहुत प्यारी हैं। लेकिन बीवी शोहर की एक बात एक कान से सुनती और दूसरे कान से निकाल देती। फिर हुआ कुछ यूं कि एक बार वो किसी वीरान जगह से गुजर रही थी। यहाँ एक बहुत ही घिना पेड़ था। शाम ढलने ही वाली थी और वो औरत उस पेड़ के नीचे से गुजर गई। फिर शोहर के आने से पहले खाना बनाने लगी। उसका शोहर जब काम से वापस आया और बीवी से कहा कि खाना लगा दो, तो बीवी उसकी बात सुन ही नहीं रही थी। उसने फिर से आवाज दी, बेगम खाना लगा दो, लेकिन बीवी कोई आगे से जवाब ही नहीं दे रही थी। शोहर ने जब तीसरी बार कहा कि ईशा की नमाज के लिए मुझे मस्जिद भी जाना है, लेकिन बीवी जिसने एक बार फिर कोई जवाब ना दिया। उसका शोहर उसके करीब गया, उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो थरथराने लगी और जमीन पर गिरकर झटके खाने लगी। उसको जमीन पर तड़पता हुआ देखकर शोहर के हाथ पांव फूल गए। उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था वो किसके पास जाए जो इसकी बीवी का इलाज कर सके। वहाँ करीब ही एक हकीम की दुकान थी। शोहर जल्दी से उसके पास गया और कहा कि जल्दी मेरे घर चलिए हकीम साहब, मेरी बीवी को न जाने क्या हो गया है। हकीम साहब न समझने वाली कैफियत में उसके साथ घर में आए तो देखा उसकी बीवी बेहोश पड़ी हुई है। उसके मुंह से जाग निकल रही थी और उसके हाथ पांव मुड़े हुए थे। शोहर हैरान होते हुए कहने लगा, कहीं मेरी बीवी मर तो नहीं गई? हकीम साहब ने कहा, नहीं नहीं, उसकी मौत वाकया नहीं हुई, इसकी नब्ज चल रही है। दोनों ने उसको बिस्तर पर लुटा दिया। हकीम साहब ने कोई दवाई दी और कहा, ये दवा उनको खिला देना, ये ठीक हो जाएगी। लेकिन वो कोई आम बीमारी तो थी नहीं। नाज़रीन मोहतरम, वो ऐसी बीमारी थी कि जिसकी वजह से वो औरत किसी वक्त भी किसी के सामने भी गिरकर तड़पने लगती थी और दर्द से बिलखती हुई जमीन पर जा गिरती। और कभी कभी तो ऐसा होता कि वो किसी बाजार में जा रही होती तो अचानक बिला किसी वजह से चलते चलते जमीन पर गिरकर तड़पने लगती। हैरत की बात तो ये थी कि वो थोड़ी देर के बाद बिल्कुल सही हो जाती और कहती कि मुझे क्या हुआ था। यानी उसे बेहोशी में कुछ भी पता नहीं चलता था कि उसके साथ क्या सानिया हुआ है। शोहर और सब घर वाले परेशान थे कि आखिर उसको क्या हो जाता है। बस शोहर को अपनी बीवी की सख्त फिक्र थी। घर में उसकी जो हालत होती थी वो तो होती ही थी। उस वक्त तो शोहर उसके पास होता था, लेकिन कभी वो अकेली भी होती थी। लेकिन जब वो सारे आम लोगों के सामने गिरती तो कभी उसकी हालत ऐसी हो जाती कि लोग देखकर उस औरत का मजाक बनाते। कोई उसके शोहर पर तंज मारता, देखो अपनी बीवी को संभाल कर रखो, इस पर कोई साया हो गया है, इसको किसी फकीर के पास ले जाकर तवीज वगैरह पहना दो ताकि वो सही हो जाए। शोहर ने उसका हर तरह के इलाज करवा लिया, हर तरह के टोटके कर लिए, हकीम की दवाइयां भी खिला दी और उसकी तबीयत थी कि संभलने का नाम नहीं ले रही थी। अब वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया। एक दिन उसके किसी पड़ोसी ने कहा कि दूर एक पहाड़ के पास दरख्त मौजूद है, दरख्त के नीचे दरवेश अल्लाह वाले बैठे हैं, उनके पास चले जाओ। वो दरवेश अल्लाह वाले के पास पहुंचा। वो दरवेश अल्लाह वाले एक दरख्त के नीचे मौजूद थे। उन्होंने जब उस आदमी को देखा तो कहा, बताओ किस वजह से आए हो? उसने कहा, हजूर मेरी बीवी बहुत मुश्किल में है, उसकी तबीयत खराब हो जाती है, कई सालों से उसके साथ यही मसला है, लेकिन वो ऐसे बीमार पड़ती है, मैं सख्त शर्मिंदा हो जाता हूँ, आप ही कुछ कर दीजिए। दरवेश ने कहा, मैं उसको तवीज देता हूँ और उस पर दम करता हूँ, उसको ये तवीज पहना दो, उसकी हिफाजत होगी।
لیکن یاد رکھنا تمہاری بیوی اتنی آسانی سے ٹھیک ہونے والی نہیں ہے، تم اس کو گھر سے باہر نہیں نکلنے دینا، خیال رکھنا اس بات کا۔ شوہر نے کہا آپ مجھے بات تو بتائیے کہ کیا بات ہے۔ درویش نے کہا نہیں میں تمہیں نہیں بتا سکتا، مجھے اس بات بتانے کا کوئی حکم نہیں ہے، بس اپنی بیوی کا خیال رکھو۔ اس کے بعد وہ نیک شوہر اپنے گھر آ گیا اور تعویذ اپنی بیوی کے گلے میں ڈال دیا۔ اس نے بیوی سے کہا کہ یاد رکھنا تمہیں گھر سے باہر نہیں جانا ہے، تمہیں کوئی بھی کام ہو مجھے بتاؤ، میں آ کر تمہارا کام کر دوں گا۔ وہ کبھی کبھی شوہر پر چلاتی ہوئی کہتی تم گھر سے نکل جاؤ، تم میرے پاس نہیں آ سکتے، تم میرے کچھ بھی نہیں لگتے۔ وہ اپنے شوہر کو پہچاننے سے انکار کرتی تھی۔ اس کی ایسی عجیب و غریب طبیعت کو دیکھ کر شوہر تو بیزار ہو گیا تھا، لیکن وہ اپنی بیوی کا برابر خیال رکھتا رہا۔ ایک دن وہ تھک ہار کر انہی درویش اللہ والے کے پاس لے گیا اور وہاں بیٹھ کر رونے لگا۔ درویش اللہ والے نے کہا میرے بیٹے تم بات کو سمجھنا پڑے گا، دیکھو کئی سال ہو گئے ہیں تمہاری بیوی کا علاج ہو رہا ہے، لیکن تمہاری بیوی ایک ایسا کام کرتی ہے جس کی وجہ سے تعویذ بھی اس پر اثر نہیں کر رہا، جبکہ ہم نے اس پر دم بھی کیا ہے، پڑھ کر پھونکا بھی ہے، لیکن وہ ایسا کام کرتی ہے جس کی وجہ سے اس کی پکڑ ہو رہی ہے، اس لیے بہتر ہے تم بغداد شریف چلے جاؤ۔ شوہر نے حیرت سے پوچھا کہ بغداد شریف کیوں چلا جاؤں، وہاں کوئی بڑے درویش یا فقیر موجود ہیں؟ شوہر کہنے لگا میں تو آپ کے پاس آتا ہوں، آپ کے پاس تعویذ کا اثر نہیں ہو رہا۔ تو درویش نے کہا ہاں یہ بات تو صحیح ہے، کئی سالوں سے تمہاری بیوی کا علاج ہو رہا ہے، حکیم کے پاس بھی گئے، دوائیاں بھی کھلا دی، یہ ٹوٹکے بھی کر کے دیکھ لیے، جہاں تک کہ میں نے اس پر دم بھی کر کے دیکھ لیا، لیکن اس کی حالت ویسی کی ویسی ہے، یعنی وہ جیسے پہلے دن تھی ویسی اب ہے۔ فقیر اللہ والے نے کہا تم ایک کام کرو کہ بغداد میں چلے جاؤ۔ اس آدمی نے کہا کہ بغداد میں کون رہتا ہے؟ درویش اللہ والے نے کہا کہ بغداد میں شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمت اللہ علیہ رہتے ہیں، تم ان کے پاس چلے جاؤ اور مجھے امید ہے وہ ضرور تمہاری بیوی کا علاج کر دیں گے اور کبھی بھی یہ بیماری پلٹ کر نہیں آئے گی۔ وہ شخص کہنے لگا کہ حضرت یہ کون ہے؟ درویش اللہ والے نے کہا میں تو درویش ہوں، وہ تو درویشوں کے درویش ہیں، بغداد کے بادشاہ ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ علم و عمل عطا فرمایا ہے، وہ کرامت دیے، وہ چیز عطا کیے جو ضرور تمہاری بیوی کو شفا بھی عطا کرے گی، یقین کے ساتھ ان سے علاج کروانا، بے شک شفا دینے والا تو اللہ تعالیٰ ہی ہے، لیکن ہوتے ہیں نا کچھ بڑی ہستیاں، کچھ بڑے اللہ کے ولی، ان کی دعا میں ہر مرض کا علاج ہوتا ہے، ان کی دعاؤں میں اتنا اثر ہے جس کے لیے بھی دعا مانگتے ہیں وہ اللہ ضرور قبول کرتا ہے۔ اس درویش اللہ والے نے اتنے یقین اور بھروسے سے یہ بات کہی۔ وہ شوہر کہنے لگا آپ کی بات پر میں اپنی بیوی کو لے کر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے پاس جاؤں گا، لیکن کیا وہ میری بات کو سنیں گے؟ درویش نے کہا وہ سب کی مدد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کا دل بہت بڑا بنایا ہے، وہ سب کے کام آتے ہیں، جاؤ تم کبھی مایوس نہیں ہوگے۔ اب اس نے اپنی بیوی کو تیار کیا، وہ کسی بھی طرح اس کے ساتھ جانے کو راضی نہیں تھی۔ اس کی بیوی کہنے لگی میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کہتے ہیں نا باہر نہیں نکلوں گی، تو میں گھر سے باہر قدم نہیں نکالوں گی، آپ کی ہر بات مانوں گی، لیکن وہاں نہیں جاؤں گی۔ اور وہ اپنی زبان سے بیان کرنے ہی والا تھا کہ اسے اچانک درویش کی بات یاد آ گئی۔ درویش نے اسے کہہ دیا تھا کہ تم تمہاری بیوی کو ہرگز یہ نہیں بتاؤ گے کہ تم کہاں لے کر جا رہے ہو، اس سے تمہاری بیوی ہرگز راضی نہیں ہوگی۔ شوہر نے بیوی کو سمجھایا اب دیکھو بہت تماشا بن گیا ہے، لوگ ہمارا جینا حرام کر رہے ہیں، تمہارا اور ہمارا بھی، تم اس چیز سے پریشان ہو، تم سالوں سے اس تکلیف کو جھیل رہی ہو اور مجھے بھی تمہاری وجہ سے دکھ ہوتا ہے، چلو ہم وہاں چلتے ہیں۔ میں نے ان کی بہت تعریف سنی ہے اور کہتے ہیں وہ تمہارے لیے دعا کریں گے تو انشاءاللہ تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ وہ پھر سے ڈر رہی تھی، اس نے کہا نہیں میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ درویش اللہ والے نے شوہر سے ایک بات یہ بھی کہی تھی کہ تمہاری بیوی وہاں جانے سے انکار کرے گی تو بس تم اتنا کہہ دینا کہ تمہیں غوث اعظم کے پاس لے کر جانا ہے اور بس تمہیں چلنا ہے تو وہ چل پڑے گی۔ جب شوہر نے غصے میں آ کر غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کا نام لیا تو پھر ڈر کے مارے اس کے ساتھ ہو گئی۔ کئی دنوں کا سفر طے کر کے وہ شخص غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کے مرید سے ملا اور حضور غوث پاک رحمت اللہ علیہ سے ملنے کی اجازت طلب کی۔
तो वो कहने लगा तुम किस मकसद के लिए आए हो। उसने कहा मेरी बीवी बहुत ही बीमार है और मैं बस गौसे आजम को उसको दिखाना चाहता हूँ। मरीद ने कहा चलो ठीक है, पहले मैं जाऊं उनके पास, अगर वो इजाजत देंगे तो तुम अपनी बीवी को लेकर आ जाना। मरीद गौसे आजम के पास गया, रहमतुल्लाह अलैह से कहा कोई मुसाफिर आपसे मिलने आया है, बहुत परेशान है और बहुत ही मुश्किल में है। गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा उसको अंदर ले आओ। अब वो शोर बहुत ही अजियतनाक हालत में गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और हाजिर होकर अर्ज किया हजरत मैं बहुत दूर से आया हूँ, मैंने आपका बहुत नाम सुना है, आपकी बहुत तारीफें सुनी हैं। हमारे शहर में एक अल्लाह वाले हैं लेकिन अकीदत मैंने आपकी देखी है, मैं बहुत मुसीबत में हूँ, आप मेरे लिए दुआ फरमा दें। गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा बताओ कहाँ से आए हो। उसने कहा मैं फहान का रहने वाला हूँ। हजरत मेरी एक बीवी है जिसको अजीबो गरीब दौरा पड़ता है, उसे किसी बात का होश नहीं रहता। 10 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है, मैं थक गया हूँ। किसी हकीम ने बताया कि इसको मिर्गी का दौरा पड़ता है, आप मुझे बताएं कि मिर्गी का दौरा क्या होता है, मुझे तो बात समझ में नहीं आती। हकीम के इलाज के बाद मैंने उसको किसी दरवेश अल्लाह वाले को भी दिखा दिया, उन्होंने तावीज भी दिया लेकिन उस पर किसी तावीज का असर नहीं होता। रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया क्या तुम्हें किसी पीर फकीर दरवेश ने ये बात बताई कि तुम्हारी बीवी के साथ मामला क्या है? तो वो कहने लगा नहीं, मुझे किसी ने ये बात नहीं बताई, हाँ बस इसको इतना बताया कि इसको मिर्गी का दौरा पड़ता है और जो भी उसकी हालत हो जाती है हम सब के सामने है, लेकिन जो कुछ उसके साथ होता है हजरत उसको देखकर मेरी आंखों में आंसू बहते हैं, मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, ये तो भुगत ही रही है और मैं भी उसके साथ साथ इस गम को झेल रहा हूँ। बस एक दरवेश अल्लाह वाले थे जिन्होंने कई सालों के बाद मुझसे कहा कि जाओ गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के पास जाओ। अब मैं आपके पास आया हूँ क्योंकि उन्होंने आपकी बहुत तारीफ की है कि आप मुझे ही बताइए मैं क्या करूँ, मेरी बीवी के साथ ऐसा क्या हुआ है। गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया उसको जो बीमारी है जिसकी वजह से ना तो ये समझ सकती है कि ये क्या कर रही है, उसे तो कुछ भी याद नहीं आता। ये वो गलती हवाएं जो इंसानी दिमाग से निकलकर तमाम जिस्म में फैल जाती है, जिसकी वजह से इंसान जमीन पर गिर जाता है, उसके मुंह से जाग बहना लगती है। ये बाज़ औक़ात जन्नात की वजह से भी होता है, जबकि जन्नात में से खबीस मखलूक इंसानी दिमाग पर कब्जा जमा लेती है। ऐसा या तो इंसानी शक्लो सूरत पसंद आने की वजह से होता है या सिर्फ तकलीफ पहुंचाने की वजह से। उसके बाद गौस रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया अब तुम्हारी बीवी के साथ मामला हो रहा है, ना तो वो कोई और नहीं उसको करने वाला खबीस जन्नात है, वो वादी सरंदीप का रहने वाला है। तुमने कभी सरंदीप की वादी का नाम सुना? तो वो कहने लगा नहीं हजरत मैंने तो नहीं सुना। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने कहा वहाँ पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम हैं, वहाँ पर उनके कदम मुबारक का निशान है। ये एक बहुत बड़ी पहाड़ी है, यहाँ पर अल्लाह ताला की और मखलूक के अलावा जन्नात भी रहते हैं। तुम्हारी बीवी को जो जिन तंग कर रहा है वो बहुत सरकश और नाफरमान है, वो तुम्हारी बीवी की खूबसूरती देखकर उस पर फिदा हो गया है। ये वाकया उस दिन पेश आया जिस दिन तुम्हारी बीवी एक पेड़ के नीचे से गुजरी, तुम्हारी बीवी वहाँ से गुजरी तो वहीं बैठा हुआ था। जैसे ही उसने तुम्हारी बीवी के हसीन बालों को देखा वो उसके अंदर दाखिल हो गया और उसको तरह तरह से तकलीफें पहुँचाने लगा। वो इतना बदबख्त था कि इतनी आसानी से नहीं जाएगा, चाहे कुछ भी अमलियात कर लिए जाएं। इसलिए अल्लाह की जात पर बराबर यकीन रखो और जो बात मैं कहूँ वही अमल करो, और तुमने अपनी बीवी के साथ वही अमल करना है, डरना नहीं है। जब तुम अपने घर जाओ तो अपनी बीवी का खास ख्याल रखो, और जब तुम्हारी बीवी पर दौरा आए तो उसके कान में मौसुद्दीन पढ़ना, जानी माउद्दीन कुरान मजीद की आखिरी 2 सूरतों को कहा जाता है जिसमें हर जादू पर हर शर की पनाह है। उसी रात उसकी बीवी पर दौरा पड़ा, उसकी बीवी अजीब तरह की आवाजें निकालने लगी, बिल्कुल वही हालत जो उसकी होती थी। उसके हाथ पांव मुड़ रहे थे, उसके मुंह से जाग निकल रही थी, वो चीख रही थी। शोहर ने उसी वक्त मौजूदीन कुरान पाक की दोनों सूरतें पढ़ी और कान में बोला आज के बाद फिर न आना मेरी बीवी के पास, वरना हलाक हो जाएगा। शोहर ने इतने यकीन के साथ ये बात कही थी कि एकदम से उसकी बीवी को झटका लगा और उसके अंदर से कोई काली चीज थी जो बाहर आई, और कोई इंसान तो था नहीं बल्कि वो खतरनाक जिन ही था जिसकी शक्ल बहुत ज्यादा बिगड़ी हुई थी।
وہ کہنے لگا مجھے اتنی آسانی سے نکال نہیں سکتا، میں تو تجھ سے بدلہ لوں گا، تیری بیوی کا میں برسوں پرانا عاشق ہوں اور تو مجھے اسے الگ کرنا چاہتا ہے۔ شوہر کہنے لگا تجھے میرے رب کا واسطہ جہاں سے چلا جا، تیری وادی سردیپ ہے جہاں نہیں ہے، تو جہاں سے آیا ہے وہاں سے چلا جا، تیرے لیے انسان نہیں بلکہ وہ جگہ بنی ہے، اللہ تعالیٰ نے تم جناتوں کو جو مخصوص جگہ دی ہے وہاں جا کر رہو، انسانوں کو تنگ کرنا بند کر دو۔ اور وہ جن بہت ضدی اور سرکش اور بہت ہی نافرمان اس کی بات نہیں مان رہا تھا۔ وہ پھر سے کوشش کرنے لگا کہ اس کی بیوی کے اندر گھس جائے، لیکن غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے اس کو جو ورد بتایا تھا وہ وہی پڑھتے جا رہا تھا۔ اس ورد کا اس جن پر ایسا گہرا اثر ہوا، وہ بار بار کوشش کرنے پر بھی اس عورت کے پاس نہ آ پا رہا تھا، لیکن اس کا وہاں سے جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ اس عورت کو اور تکلیف دینا چاہتا تھا، اذیت میں مبتلا کرنا چاہتا تھا، جو کہ اس نے سالوں سے اس کو تکلیف میں رکھا تھا۔ شوہر اپنی بیوی کو دیکھ کر شدید مصیبت میں تھا، وہ غم سے تڑپ رہی تھی، شوہر کی جان نکل رہی تھی۔ پھر ایک بار پھر زور سے اس نے قرآن پاک کی دونوں سورتیں پڑھی اور پڑھ کر جیسے ہی دم کیا، جن کا ایک دم سے چیخنے لگا جیسے اس کو کوئی مار رہا ہو، پھر اس کے جسم میں آگ لگ گئی، وہ چیخنے لگا، کہنے لگا میں جہاں سے چلا جاؤں گا، میں چلا جاؤں گا، میں اس عورت کو دوبارہ پریشان نہیں کروں گا، میں جہاں سے چلا جاؤں گا۔ پھر اچانک وہ خبیث جن جل کر راکھ ہو گیا۔ شوہر جو اس کا سالوں سے علاج کرواتے کرواتے تھک گیا تھا، اور آج قرآن پاک کی طاقت سے اس کی بیوی بالکل تندرست ہو گئی۔ اس طرح وہ اس عورت کو ضدی اور عاشق جن سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات مل گئی، اور وہ دونوں میاں بیوی ایک بار پھر سے آپس میں خوشگوار زندگی گزارنے لگے۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں آج کی یہ سٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔